देखो एक मोहम्मद अरबी नाम के है, नबूवत का दावा किया, उससे मिलना मत, उससे मुलाकात मत करना, उनकी बात मत सुना। उन्हें खौफ था अगर उनकी बात सुनेगा कहीं उन्हीं का हो जाएगा। तो लोग रोकते थे कि मोहम्मद अरबी के पास न गए। तो आप अगर दीन की दावत दे रहे हैं तो आपके लिए भी हर तरफ से रुकावटें होगी। मुफ्ती मुजफ्फर साहब के लिए एक बात को बताना चाहता हूं। हमने पहले कहा था ना कि मुफ्ती का फतवा कोई वही तो नहीं होती है, इज्तिहाद होता है। हमारी बात आपको सही लगती है आप मान लीजिए, आपको बात सही नहीं लगती आप मत मानिए। हम कब जाकर आपको गला पकड़ने वाले नहीं, आप मानिए। अपने इल्म में इजाफा करने के लिए मुफ्ती जामिया अर्जिया हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद रहमत अली बिस्वाई साहब क़िबला इलाहाबाद की बारगाह में मैं मुअद्दिबाना गुज़ारिश करूँगा कि हज़रत कुछ दीनी मसाइल हमें बतलाकर हमारे इल्म में इजाफा फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब क़िबला, एक बहुत ही ज़रूरी सवाल है, जुमा के क़याम के क्या शराइत हैं और क्या यहाँ की मस्जिद में जुमा पढ़ना दुरुस्त है, इसको वाज़ेह करें। देखिए, इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह अलैह याद रखिएगा, इमाम शाफ़ई, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, इन तमाम अइम्मा के नज़दीक जुमा की नमाज हर जगह जायज़ है, चाहे शहर हो या गांव हो या देहात हो, कहीं भी नमाज जायज़ है उन तीनों इमाम के नज़दीक। लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह के नज़दीक एक शर्त है कि या तो शहर होनी चाहिए या फनाए शहर होनी चाहिए। फनाए शहर, शहर किसे कहते हैं? शहर तो आप जानते हैं कि जिसमें ज़रूरत की तमाम चीज़ें मिलती है, कोर्ट कचहरी हो, पुलिस चौकी हो, तो दुकानें हों, ये शहर है जो शहर बसाया जाता है। फनाए शहर कहते हैं जो शहर से मुताल्लिक जो ज़मीनें होती है, मिसाल के तौर पर आपके ईदगाह बाहर में है शहर से, आपके चरागाह बाहर में है, आपके कब्रिस्तान बाहर में है, तो ये सब शहर ही में दाखिल माने जाते हैं। इसको फनाए मिस्र कहा जाता है। तो इसमें भी नमाज जायज़ है। हमने गौर किया, अभी मगरिब की नमाज पढ़कर हम इधर भी गए थे और इधर भी गए थे, तीनों तरफ से हमने गौर किया और देखा, तो हमारी समझ में भी यही बात आई कि यहाँ जुमा की नमाज जायज़ और दुरुस्त है और नमाज कायम करना जायज़ है, कोई हरज नहीं। रह गई बात, एक बात और आपको बतानी है, ये जुमला जो आप बता रहे जायज़ है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मुफ्ती मुजफ्फर साहब के लिए एक बात हम बताना चाह रहे हैं, ये अलग मसला है। जो नयाबत का मसला सुनिएगा, जो जिसका नायब होता है, तो असल पर जो जो अहकाम नाफिज होते हैं वो सारे अहकाम नायब पर नाफिज हो जाते हैं। जैसे एक वज़ू, पानी से वज़ू करते हैं, इसको असल कहा जाता है। तो पानी से वज़ू करने के बाद आप जो नमाजें पढ़ सकते हैं, जितनी नमाजें पढ़ सकते हैं, तो पानी का नायब होता है कि पानी ना मिले तो मिट्टी से तयम्मुम करें। तो तयम्मुम पर भी वो तमाम हुक्म नाफिज होता है जो वज़ू पर नाफिज होता है। आप नमाज पढ़ सकते हैं, तिलावत कर सकते हैं, आप नमाज जनाजा पढ़ सकते हैं, सब कर सकते हैं। अब देखिए, नियाबत आप किसकी कर रहे हैं? नबी की नियाबत कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन ये है कि इस्लाम को फैलाओ, दीन की दावत लोगों तक पहुंचाओ। मुफ्ती मुजफ्फर साहब यही कर रहे हैं, नबी की नियाबत कर रहे हैं, नबी जो दीन लेकर आए उसको फैला रहे हैं। तो आप यकीन जानिए कि जो नबी पर जो हालात तारी हुए, तो जो नबी की नियाबत करेगा उस पर भी वही हालात तारी हुए। नबी को जादूगर कहा गया, अल्लाह आप देखिए, दावत दीन की दावत दीजिए, आप उसको जादूगर लोग कहेंगे। नबी को मजनू तक कहा गया, जो नबी की नियाबत करेगा उसे लोग मजनू तक कहेंगे। दीवाना कहा गया, तो जो नबी की नियाबत करेगा उसे लोग दीवाना तक कहेंगे। लोग दुश्मन बन गए जान के नबी के,
تو نبی کا مشن لے کر جو چلے گا اس کو بھی دشمن بن جائیں گے لوگ۔ نبی ہجرت کر گئے مکہ چھوڑ، تو آپ کو بھی اور کیا کرتے تھے معلوم؟ حج کے ایام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں جانا ہو تو کہیں کسی سے ملنے نہیں دیتے تھے، تو حج کے ایام میں جو لوگ پہلے اسلام سے پہلے بھی لوگ خانہ کعبہ میں طواف کے لیے آتے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی میں ملتے تھے تاکہ کوئی باہر سے آئے تو اسے اللہ کا کلام سناتے تھے، دین کی دعوت دیتے تھے۔ تو ابو لہب اور دوسرے جو دشمنان تھے وہ شہر سے باہر، مکہ سے باہر چوراہے پر کھڑے ہو جاتے، اور جو لوگ آتے تھے کہتے تھے دیکھو ایک محمد عربی نام کے ہے، نبوت کا دعویٰ کیا، اس سے ملنا مت، اس سے ملاقات مت کرنا، ان کی بات مت سنا۔ انہیں خوف تھا اگر ان کی بات سنے گا کہیں انہیں کا ہو جائے گا، تو لوگ روکتے تھے کہ محمد عربی کے پاس نہ جائے۔ تو آپ اگر دین کی دعوت دے رہے ہیں تو آپ کے لیے بھی ہر طرف سے رکاوٹیں ہوگی۔ یہ نبی کی نیابت جو کرے تو نائب پر وہ حکم لگے گا، لیکن ضرورت ہے، نبی کو کہا گیا کہ آپ چاہیں تو پوری سرداری دے دیتے ہیں ہم عرب کی، آپ چاہیں تو ہاتھ میں جو چاہیں، تو نبی نے کہا ایک ہاتھ میں چاند دے دو، ستارے دے دو، چاہے دنیا دے دو، ہم اپنی مشن سے باز آنے والے ہیں، اللہ کے پیغام کو ہم پہنچائیں گے، دنیا تک تو پہنچائیں، ہم اللہ کے دین کو پہنچائیں گے، چاہے اس راہ میں ہماری جان چلی جائے۔ ماشاءاللہ، بے شک۔ یہ خاص طور سے ہم نے حالات یہاں سنے دیکھے تو ہمیں لگا مفتی مظفر صاحب پریشان نہ ہو، اللہ آپ کے ساتھ ہے۔ یہ لوگ، یہی ایک زمانہ آئے گا کہ مکہ میں آپ تنگست ہوں گے اور مدینہ میں جائیں گے تو آپ کی حکومت ہوگی، بے شک، سبحان اللہ۔ آپ گھبرائے نہیں، جمعہ جائز ہے، کوئی حرج نہیں۔ ہاں آپ کو صبح ہے، ہم نے پہلے کہا تھا نا، تو مفتی کا فتویٰ کوئی وحی تو نہیں ہوتی نا، اجتہاد ہوتا ہے۔ ہماری بات آپ کو صحیح لگتی ہے آپ مان لیجیے، آپ کو بات صحیح نہیں لگتی آپ مت مانیے، ہم کب جا کر آپ کو گلا پکڑنے والے بھی نہیں، آپ مانیے، ہم کسی کو گلا پکڑنے والے نہیں ہے صاحب، کہ آپ کو ماننا پڑے گا۔ آپ کو دلیل سمجھ میں آتی ہے مان لیجیے، آپ کو سمجھ میں نہیں آتی، جس کی سمجھ میں آتی انہی کو مانیے، ہم کیوں جائیں گے رکاوٹ ڈالنے کہ آپ اس کی نہیں مانیں۔ آپ کو جن کی طبیعت بھرے، جن سے طبیعت لگے، جن کی دلیل سے آپ کو اطمینان ہو، اس کی بات آپ مان لیجیے، کوئی دقت نہیں، لیکن آپ پریشان دوسروں کو مت کیجیے کہ جس کو ہم مانتے تم بھی اسی کو مانتے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ چلیے بہرحال یہ الگ بات تھی۔ ماشاءاللہ، بڑی تفصیل اور وضاحت کے ساتھ اس مسئلے کو مفتی صاحب نے واضح کر دیا۔ میں مفتی صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ میرا بھی بڑا خلجان تھا اس معاملے میں۔ بہت بہت شکریہ۔ میں مفتی صاحب قبلہ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں، اور آپ سب لوگوں کی طرف سے مفتی صاحب کو شکریہ بولتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی مفتی صاحب کو لمبی عمر عطا فرمائے کہ انہوں نے ہمارے تمام سوالوں کو اچھی طریقے سے سنا اور بڑی تسلی کے ساتھ اور تفصیل کے ساتھ ایک ایک پوائنٹ کو نوٹ کیا اور ہمیں اس کے جوابات عطا فرمائے۔ ہم سب آپ کے بھی شکر گزار ہیں۔ السلام علیکم۔